हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की शिफा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के निहायत ही साबिर नबी थे। उन पर एक लंबी आजमाइश आई। उनकी सेहत छन गई, दौलत छन गई, औलाद एक एक करके वफात पा गई, लेकिन उनका ईमान और सब्र कभी कमज़ोर ना हुआ। मुसीबत का लम्हा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम कई सालों तक सख्त बीमारी में मुब्तला रहे। लोग उनसे दूर भाग गए, मगर उनकी वफादार बीवी हमेशा उनके साथ रही। वो खिदमत करती रहें और दुआ करती रही। अय्यूब अलैहिस्सलाम हर हाल में यही कहते, मेरा रब मेरे हाल को जानता है। दुआ का असर। जब आजमाइश अपनी इंतहा को पहुंची तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, मुझे मुसीबत ने घेर लिया है और तो सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। सूरत अल-अंबिया 83। अल्लाह का हुक्म। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की और हुक्म दिया, अपना पांव जमीन पर मारो। जब उन्होंने पांव मारा तो जमीन से शिफा बख्श पानी निकला। उन्होंने इस पानी से गुस्ल किया तो उनके जिस्म की सारी बीमारियां खत्म हो गईं। फिर जब इस पानी को पिया तो अंदर से भी सेहत लूट आई। अल्लाह का इनाम। अल्लाह ताला ने उन्हें सिर्फ सेहत ही वापस नहीं दी, बल्कि उनकी दौलत को दुगना करके वापस दिया। उनकी औलाद दोबारा अता फरमाई। उनकी इज्जत और मर्तबा पहले से ज्यादा बढ़ा दिया। हर मुसीबत का असल इलाज अल्लाह की तरफ रुजू और दुआ है। सब्र करने वाले को अल्लाह कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। जब अल्लाह देता है तो पहले से बढ़कर और बेहतरीन अता करता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की शिफा ये सबक देती है कि बीमारी और आजमाइश चाहे कितनी ही लंबी क्यों ना हो, अगर बंदा अल्लाह पर भरोसा रखे तो इसके लिए सेहत, रहमत और बरकत के दरवाजे खिल जाते हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की शिफा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के निहायत ही साबिर नबी थे। उन पर एक लंबी आजमाइश आई। उनकी सेहत छन गई, दौलत छन गई, औलाद एक एक करके वफात पा गई, लेकिन उनका ईमान और सब्र कभी कमज़ोर ना हुआ। मुसीबत का लम्हा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम कई सालों तक सख्त बीमारी में मुब्तला रहे। लोग उनसे दूर भाग गए, मगर उनकी वफादार बीवी हमेशा उनके साथ रही। वो खिदमत करती रहें और दुआ करती रही। अय्यूब अलैहिस्सलाम हर हाल में यही कहते, मेरा रब मेरे हाल को जानता है। दुआ का असर। जब आजमाइश अपनी इंतहा को पहुंची तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, मुझे मुसीबत ने घेर लिया है और तो सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। सूरत अल-अंबिया 83। अल्लाह का हुक्म। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की और हुक्म दिया, अपना पांव जमीन पर मारो। जब उन्होंने पांव मारा तो जमीन से शिफा बख्श पानी निकला। उन्होंने इस पानी से गुस्ल किया तो उनके जिस्म की सारी बीमारियां खत्म हो गईं। फिर जब इस पानी को पिया तो अंदर से भी सेहत लूट आई। अल्लाह का इनाम। अल्लाह ताला ने उन्हें सिर्फ सेहत ही वापस नहीं दी, बल्कि उनकी दौलत को दुगना करके वापस दिया। उनकी औलाद दोबारा अता फरमाई। उनकी इज्जत और मर्तबा पहले से ज्यादा बढ़ा दिया। हर मुसीबत का असल इलाज अल्लाह की तरफ रुजू और दुआ है। सब्र करने वाले को अल्लाह कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। जब अल्लाह देता है तो पहले से बढ़कर और बेहतरीन अता करता है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की शिफा ये सबक देती है कि बीमारी और आजमाइश चाहे कितनी ही लंबी क्यों ना हो, अगर बंदा अल्लाह पर भरोसा रखे तो इसके लिए सेहत, रहमत और बरकत के दरवाजे खिल जाते हैं। हज़रत दियाद और जालूत का मुकाबला। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का एक अजीम वाक़या कुरान मजीद में बयान हुआ है, जब उन्होंने अल्लाह के भरोसे पर एक जाबिर और जालिम हुक्मरान जालूत को शिकस्त दी। जालूत का जुल्म। जालूत एक ताकतवर बादशाह था। इसका लश्कर बहुत बड़ा और जदीद हथियारों से लैस था। इसने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा था और उन पर जुल्म ढाता था। इस वक्त बनी इसराइल की क़ियादत तालूत के पास थी। इसने अपनी फौज जमा की और जालूत के खिलाफ निकल खड़ा हुआ। हज़रत दियाद का शामिल होना। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम इस वक्त जवान थे। वो एक छोटी सी गालेल चिल्लाना जानते थे। उनकी असल ताकत उनका ईमान, हिम्मत और अल्लाह पर भरोसा था। जब दोनों फौजें आमने सामने हुईं तो जालूत अपने बड़े लश्कर के साथ आगे आया और गुरूर से ललकार कर बोला, क्या तुम में कोई है जो मेरा मुकाबला करे? दियाद का भरोसा। हज़रत दियाद ने पुरयकीन लहजे में कहा, मैं अल्लाह के भरोसे पर तुझसे मुकाबला करूंगा।
لوگ حیران رہ گئے، ایک نوجوان صرف غلیل کے ساتھ کس طرح ایک عظیم بادشاہ اور اس کے لشکر کا مقابلہ کرے گا؟ لیکن حضرت دیاد کو یقین تھا کہ فتح صرف اللہ دیتا ہے۔ فیصلہ کن لمحہ، حضرت دیاد آگے بڑھے۔ انہوں نے اپنی غلیل میں ایک پتھر رکھا، اللہ کا نام لیا اور پوری طاقت سے پھینکا۔ وہ پتھر سیدھا جالوت کے ماتھے پر لگا۔ جالوت زمین پر گرا اور وہیں مر گیا۔ جالوت کے مرنے کے بعد اس کا لشکر ٹوٹ گیا اور بھاگ کھڑا ہوا۔ اللہ کا انعام۔ اس فتح کے بعد حضرت دیاد کی عزت اور مقام بڑھ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں حکمت، علم اور بعد میں بادشاہت عطا کی۔ ان کی زندگی اس بات کی نشانی بن گئی کہ اصل طاقت ہتھیاروں میں نہیں بلکہ ایمان اور اللہ پر یقین میں ہے۔ سبق: اصل قوت اللہ پر بھروسہ ہے، نہ کہ ظاہر کے ہتھیار۔ ایک جوان کا ایمان بڑے سے بڑے دشمن کو گرا سکتا ہے۔ ظالم کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ کے حکم سے وہ مٹ جاتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور جالوت کا واقعہ ہمیشہ کے لیے یہ سبق دیتا ہے کہ اللہ کی مدد کے ساتھ چھوٹی سی قوت بھی بڑے سے بڑا دشمن گرا سکتی ہے۔ حضرت دیاد اور جالوت کا مقابلہ۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا ایک عظیم واقعہ قرآن مجید میں بیان ہوا ہے، جب انہوں نے اللہ کے بھروسے پر ایک جابر و ظالم حکمران جالوت کو شکست دی۔ جالوت کا ظلم۔ جالوت ایک طاقتور بادشاہ تھا۔ اس کا لشکر بہت بڑا اور جدید ہتھیاروں سے لیس تھا۔ اس نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا تھا اور ان پر ظلم ڈھاتا تھا۔ اس وقت بنی اسرائیل کی قیادت طالوت کے پاس تھی۔ اس نے اپنی فوج جمع کی اور جالوت کے خلاف نکل کھڑا ہوا۔ حضرت دیاد کا شامل ہونا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس وقت جوان تھے۔ وہ ایک چھوٹی سی غالیل چلانا جانتے تھے۔ ان کی اصل طاقت ان کا ایمان، ہمت اور اللہ پر بھروسہ تھا۔ جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں تو جالوت اپنے بڑے لشکر کے ساتھ آگے آیا اور غرور سے للکار کر بولا، کیا تم میں کوئی ہے جو میرا مقابلہ کرے؟ دیاد کا بھروسہ۔ حضرت دیاد نے پر یقین لہجے میں کہا، میں اللہ کے بھروسے پر تجھ سے مقابلہ کروں گا۔ لوگ حیران رہ گئے، ایک نوجوان صرف غلیل کے ساتھ کس طرح ایک عظیم بادشاہ اور اس کے لشکر کا مقابلہ کرے گا؟ لیکن حضرت دیاد کو یقین تھا کہ فتح صرف اللہ دیتا ہے۔ فیصلہ کن لمحہ، حضرت دیاد آگے بڑھے۔ انہوں نے اپنی غلیل میں ایک پتھر رکھا، اللہ کا نام لیا اور پوری طاقت سے پھینکا۔ وہ پتھر سیدھا جالوت کے ماتھے پر لگا۔ جالوت زمین پر گرا اور وہیں مر گیا۔ جالوت کے مرنے کے بعد اس کا لشکر ٹوٹ گیا اور بھاگ کھڑا ہوا۔ اللہ کا انعام۔ اس فتح کے بعد حضرت دیاد کی عزت اور مقام بڑھ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں حکمت، علم اور بعد میں بادشاہت عطا کی۔ ان کی زندگی اس بات کی نشانی بن گئی کہ اصل طاقت ہتھیاروں میں نہیں بلکہ ایمان اور اللہ پر یقین میں ہے۔ سبق: اصل قوت اللہ پر بھروسہ ہے، نہ کہ ظاہر کے ہتھیار۔ ایک جوان کا ایمان بڑے سے بڑے دشمن کو گرا سکتا ہے۔ ظالم کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ کے حکم سے وہ مٹ جاتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور جالوت کا واقعہ ہمیشہ کے لیے یہ سبق دیتا ہے کہ اللہ کی مدد کے ساتھ چھوٹی سی قوت بھی بڑے سے بڑا دشمن گرا سکتی ہے۔